अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद हफीज़ ख़ान आज के नए वीलॉग के साथ। नाज़रीन, फेसबुक पे हमारी एक बहुत ही आलिम फाजिल दोस्त हैं और उनका नाम है सायरा रुबाब। उनके जो पोस्ट होती हैं फेसबुक पे वो बड़ी अहमियत की हामिल होती हैं। वो अमूमन नफ्सियात पर लिखती हैं, वो कुछ जो हमारे समाजी बुराइयां उनकी तरफ जाती हैं, मज़हबियात के बारे में भी कुछ लिखती हैं, लेकिन उनकी जो नज़र है वो बहुत गहरी है इन मामलात पर। कुछ 4-5 दिन हुए उन्होंने एक बहुत अच्छी पोस्ट लगाई और वो पोस्ट ये थी कि हमारे यहाँ बहुत पढ़ी लिखी नफीस लड़कियाँ, महज़ब लड़कियाँ अपनी ज़िंदगी का जीवन साथी बनाने के लिए या उनके साथ एक राह रस्म रखने के लिए अक्खड़, बदतमीज़ और तुंदखू, झगड़ालू और लड़ाके मर्दों को क्यों पसंद करती हैं। उनको अपनी तरह के नफीस मर्द पसंद नहीं आते, उन्हें महज़ब मर्द पसंद नहीं आते, उन्हें वो मर्द जो साबिर व शाकिर हो वो पसंद नहीं आते। तो इसकी क्या वजह है? उन्होंने जो इसकी वजह बयान की है उस पे आने से पहले मैं आपको एक और कहानी बताता हूँ। आपको याद होगा कुछ नाज़रीन को, और कुछ नाज़रीन जो हमारे अभी नौजवान हैं उनको शायद मालूम होगा, उन्होंने कभी उनकी मूवीज़ देखी भी होंगी। हमारे यहाँ किरदार था सुल्तान राही का। सुल्तान राही हमारी फ़िल्मों में एक एक्स्ट्रा के तौर पर आए, कुछ उर्दू फ़िल्मों में, कुछ पंजाबी फ़िल्मों में, और फिर एक फ़िल्म बनी हमारे यहाँ बशीरा। ये 80s, अर्ली 80s की बात है। बशीरा बनी और बशीरा में उन्होंने मेन लीड रोल किया और उनके पास गंडासा था, उन्होंने बेतहाशा खून बहाया और उन्होंने जो फ्यूडल क्लास थी, जो इस्तेसाली तबका था माशरे का, उसके ख़िलाफ़ उन्होंने जो बड़कें लगाईं वो लोगों को भा गई। इससे पहले जो बड़क लगाने का ये सिलसिला था उसमें एक और अदाकार बहुत मारूफ हुए थे, उनका नाम था मज़र शाह, पंजाबी फिल्मों में, और लोग उनकी बड़कों की नकल किया करते थे और उनकी हर आने वाली फिल्म में एक नई बड़क होती थी। लेकिन उनकी बड़क किसी इस्तेसाली तबके के ख़िलाफ़ नहीं होती थी, उनकी बड़क होती थी हीरो के ख़िलाफ़, कि टब्बर खा जावा, डिकार ना देवा, वगैरह वगैरह इस किस्म की बात होती थी। लेकिन जब सुल्तान राही आए तो उनकी जो बड़कें थीं या उनका तखातुब थे, उनके मुखातिब जो लोग थे वो फ्यूडल क्लास थी, वो इस्तेसाली तबकात थे। और आपको ये याद रहे कि जो उनको अरूज मिला सुल्तान राही को, ये वो ज़माना है कि जब हमारे यहाँ जनरल ज़िया-उल हक़ के मार्शल्ला को अरूज मिला हुआ था और वो बहुत ज़ोरों पर था। लोगों की नंगी पीठों पर कोड़े बरसते थे, सरेआम फांसियाँ लगती थीं, अखबारों में कोई बात नहीं हो सकती थी, और रात को जब अखबार छपने जाते थे तो उनमें से उनकी स्क्रूटनी होती थी और वहाँ से ख़बरें उखाड़ ली जाती थी जब छपने जा रही होती थी। तो बाज़ औक़ात ऐसा भी होता कि अखबार जो छप कर आता तो उसके कई कालम वो ब्लैंक होते थे कि वहाँ से ख़बरें उखाड़ ली जाती थी और उनकी जगह पे फिल करने के लिए उस वक्त मवाद कोई नहीं होता था। तो उस आलम में, उस वैक्यूम को पुर करने के लिए जब हर शख्स एक जबर के सबब अपनी ज़ुबान बंद किए हुए था, वो बोल नहीं पाता था, उसे पता था कि अगर वो बोलेगा तो पकड़ा जाएगा, और अगर पकड़ा जाएगा तो उसको कोड़े पड़ेंगे, जेल होगी, और वो पड़ा रहेगा, गलता सड़ता रहेगा कैद में, और जैसे अकूबत खानों में पड़ा रहेगा, वो शाही किले में पड़ा रहेगा। तो फिर जब उन्होंने सुल्तान राही को देखा कि वो मुस्तफ़ा कुरैशी जो इस्तेसाली तबकात की अलामत था कि उसके ख़िलाफ़ वो बात करता है या वो गंडासा उठा लेता है, तो लोगों को सुल्तान राही की शक्ल में अपना कैथारसिस करने का मौका मिला, अपने दिल की भड़ास निकालने का मौका मिला। लोग फिल्मों में जाते, सिनेमाओं में जाते, फिल्में देखते, और जब सुल्तान राही स्टेज पर आता तो वो वहाँ नारे लगाते, वो स्क्रीन पर पैसे फेंकते, इसलिए कि जो काम उनके करने का था वो सुल्तान राही कर रहा था। और फिर सुल्तान राही जिस रोज़ उनका कत्ल हुआ, एक अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट था गुजरांवाला के करीब, उस वक्त तक उन्होंने पीछे मुड़कर नहीं देखा। उनके पास लातैदाद फिल्में थीं,
اور سال میں کئی ان کی فلمیں آتی تھی. کون سی بڑی فلمی ہیون تھی پنجابی فلموں کی کہ جنہوں نے ان کے ساتھ کام نہیں کیا, تاکہ اردو فلموں کی اداکارہ شبنم نے بھی ان کے ساتھ کام کیا. تو یہی سبب ہے جس کی طرف سائرہ رباب صاحبہ نے اشارہ کیا ہے. انہوں نے بتایا ہے کہ ہمارے ہاں جو نفیس مہذب لڑکیاں ہوتی ہیں, پڑھی لکھی لڑکیاں ہوتی ہیں, ان کا ایک گھر کا ماحول بڑا جبر کا ہوتا ہے. ان کے سانس لینے پہ پابندی, ان کے ٹیلی ویژن دیکھنے پہ پابندی, ان کا موبائل یوز کرنے پر پابندی یا اس کا ایکسیسو یوز کرنے پر پابندی. آپس میں سہیلیاں ہیں, بہنیں ہیں, بات کرنا چاہ رہی ہیں تو ان پر بھی ماں کی ایک کڑی نگاہ ہوتی ہے, باپ کی کڑی نگاہ ہوتی ہے. ان اے وے ماں باپ دشمن تو نہیں ہوتے, وہ تو ان کی خیر خواہی کے لیے, کہ چونکہ ان کی عمر ہی ایسی ہوتی ہے کہ ان پر ایک واچ رکھنی پڑتی ہے. لیکن وہ جو نسل ہے جو اس وقت پروان چڑھ رہی ہوتی ہے, اپنی ٹین ایج میں ہوتی ہے, وہ یہ سمجھ لیتے ہیں کہ ہمارے ہاں بڑی گھٹن کا ماحول ہے, جبر کا ماحول ہے. ہمارے پیرنٹس جو ہیں وہ جابر ہیں, ظالم ہیں. انہوں نے ہمارے بولنے پر, ہمارے سوچنے پر, ہمارے اٹھنے پر, بیٹھنے پر, کھانے پینے پر روک ٹوک ہر قسم کی اور پابندیاں لگا رکھی ہیں. وہاں ماں باپ اگر دوست بن کے اپنے بچوں کی طرف آتے ہیں تو پھر یہ ویکیوم نہیں رہتا, خلا پیدا نہیں ہوتا. لیکن جہاں ماں باپ دوست نہیں بنتے بلکہ حاکم بنتے ہیں اپنی اولاد کے, تو پھر ان کے دل میں ایک نفرت سی, کدورت سی پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے اس جبر کے ماحول سے. اور ایسے میں وہ ہر اس شخص کو پسند کرتی ہیں جو اس جبر کے نظام کو للکارے. چونکہ وہ خود بدتمیزی نہیں کر سکتی تو انہیں بدتمیز لوگ اچھے لگتے ہیں کہ جو ان کے مطلب کی بات کر رہے ہوں. ان کو ہر وہ بندہ اچھا لگتا ہے کہ جو اپنے سے بڑوں کی یا اپنے سے زیادہ طاقتور لوگوں کے ساتھ لڑائی جھگڑا کر رہا ہو, ان کی بے عزتی کر رہا ہو, یا وہ سسٹم کے جو ٹیبوز ہوتے ہیں ان کو توڑ رہا ہو, بغاوت کر رہا ہو, تو ان کو وہ سبھی لوگ اچھے لگتے ہیں. تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے گھر کے ماحول پر کہ ہمیشہ جو ایک ایسا ماحول جو یکسانیت کا شکار ہو, جس میں جبر ہو, جس میں گھٹن ہو, جس میں بات نہ ہو سکے, تو ایک رد عمل پیدا کرتا ہے. تو یہی بات سائرہ رباب صاحبہ نے کی ہے. اور آپ اس پر غور کریں تو ہمارے معاشرے میں جو آج کل بہت سارے مسائل پیدا ہو رہے ہیں, اس میں ایک کیس ابھی سامنے آیا ہے, وہ دعا زہرا کا کیس. تو اس کو اگر آپ نے فالو کیا, اس میں دیکھا ہو, تو آپ کو بہت زیادہ سوچنے کی باتیں ملیں گی. اور یہ والدین کے لیے بھی ہیں اور اولاد دونوں کے لیے ہیں. تو یہ سائرہ رباب صاحبہ نے ایک سوچ دی, ایک فکر دی, ایک بتایا, انہوں نے ایک گوشے سے پردہ اٹھایا. تو آج کا یہ ویلاگ میں ان سے منسوب کرتا ہوں. اور اپنے تمام ناظرین سے بھی یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ نے اس ٹاپک پر کسی اور اینگل سے بات کرنی ہے, کوئی کمنٹس کرنے ہیں, تو ضرور کیجیے گا. چونکہ جو ایک ہوتا ہے نا کہ ایک تالاب خاموش سا جس میں کوئی مکالمہ نہ ہو, کوئی بات نہ ہو, ایک یکسانیت کے شکار ہو, اور وہاں پر پھر فکر بھی رک جاتی ہے, عقل بھی رک جاتی ہے, بات نہیں ہو سکتی. مکالمہ کیجیے, بولیے, تاکہ ہم اپنا جو سفر ہے وہ آگے کی طرف بڑھا سکیں اور معاشرہ ہمارا فیٹس ہے, جسے کہتے ہیں ایک صحت مند معاشرہ ہو, ایک بیمار معاشرہ نہ کہلائے. تو ناظرین, یہ تھا ہمارا آج کا ویلاگ. اس کے ساتھ اجازت دیجیے محمد حفیظ خان کو. فی امان اللہ.